ठीक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, कल हम पढ़ रहे थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हालात, मस्जिद की तामीर के सिलसिले में भी हमने बहुत सारी बातें हम सुने। मस्जिद नबी की जो तामीर हुई और उसके बनाने में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी खुद शरीक रहे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईंट उठाकर लाया करते थे और तमाम सहाबा किराम, कोई गारा गूंथता था और कोई लकड़ियां लाता था वगैरह वगैरह। सारे सहाबा रजी अल्लाह अन्हुम ने मिलकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ वो मस्जिद बनाई। कहते हैं कि उस मस्जिद की जो लंबाई चौड़ाई है तकरीबन 100 गज लंबी और 100 गज ही चौड़ी थी। 3 हाथ गहरा उसकी उसका ये खोदा गया, गड्ढा खोदा गया जिसको हम पाया कहते हैं। और कद्दे आदम से दराज यानी एक आदमी से ऊपर उतनी ऊंचाई पर वो उतनी लंबी उतनी ऊंची वो मस्जिद बनाई गई। बहरहाल आज का जो सबक है 53 पर, पेज नंबर 53 पर हम पढ़ रहे हैं नमाज की तकमील और किबला। मक्का में चूंकि अमन व अमान न था, न खुलेआम नमाज पढ़ने की इजाजत थी, यानी खुलेआम नमाज पढ़ने की इजाजत न थी, इसलिए फर्ज नमाज 2 ही रकातें थी। मदीना आकर जब मुसलमानों ने इत्मीनान की सांस ली और मजहब की आजादी मिली, तो जोहर, असर, ईशा की चार चार रकातें पूरी की गई। मगरिब की तीन तीन ही रही और फजर में 2, क्योंकि सुबह के वक्त लंबी किरात यानी रकातों के बदले ज्यादा कुरान पढ़ने का हुक्म था। जमात के साथ नमाज पढ़ने के लिए जरूरत इसकी थी कि मुसलमानों को मुकर्ररा वक्त पर बुलाने के लिए कोई निशानी मुकर्रर की जाए। हिंदुओं में इसके लिए सिंह, ईसाइयों में घंटा और यहूदियों में करना का रिवाज था। ये सिंह जैसे शंख जिसको कहते हैं, शंख के जरिए आवाज दी जाती है हिंदुओं में, और ईसाइयों के में घंटा, घंटी बजाना, और यहूदियों में करना। करना भी एक किस्म का वो आला है जिसमें फूंक कर उसमें आवाज निकाली जाती है। तो ये हिंदुओं में सिंह और ईसाइयों में घंटी और यहूदियों में करना का रिवाज था। इस्लाम में खेल तमाशे की इन बेमाना आवाजों के बजाय इंसान की फितरी आवाज को पसंद किया गया कि कोई खड़ा होकर अल्लाहु अकबर, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह और अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, अल्लाह सबसे बड़ा है, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुदा के रसूल हैं, ये पुकारे। कोई खड़ा होकर पुकारे और सारे मुसलमान इस फरमाने खुदावंदी को, आवाज को सुनकर जौक दर जौक मस्जिद का रुख करें, यानी ज्यादा से ज्यादा सब के सब मस्जिद का रुख करें, सब के सब मस्जिद का रुख करें। जुमा की नमाज भी मक्का में नहीं नहीं हो सकती थी। मदीना आकर इस फर्ज के अदा करने का मौका मिला। चुनांचे सबसे पहले हजरत मुस्अब इब्न उमैर रजी अल्लाह अन्हु ने, जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले पहले ही इमाम बनकर मदीना भेजे गए थे, मदीना आकर जुमा की नमाज अदा की। फिर जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना आए और कुबा में चंद रोज ठहर कर मदीना जाने लगे, तो जुमा का दिन पड़ा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसमें खुतबा दिया और मुसलमानों को जुमा की नमाज पढ़ाई। तो हम इसका कुछ इस बारे में और थोड़ी बातें दूसरी किताब से हम सुन लेंगे कि 2 नमाजें सुबह और असर की तो इब्तिदाई बिअसत ही में फर्ज हो चुकी थी। फिर मेराज में 5 नमाजें फर्ज हुई मेराज में। लेकिन मगरिब छोड़कर सारी नमाजें यानी फजर, जोहर, असर और इशा,
सारी नमाजें 2 रकात ही थी। कब? मक्की जिंदगी में। हिजरत के बाद सफर के लिए तो 2 रकात ही बाकी रही, लेकिन हजर में जब सफर न हो तो जोहर असर इशा की नमाजें 4 4 रकात कर दी गई। यानी जोहर असर और इशा की 4 रकात नमाजें कर दी गई। लेकिन जब सफर में हो तो 4 रकात के बजाय ये 2 रकात पढ़ी जाएंगी, जोहर असर और इशा की। अब उसके बाद फिर नमाज अजान के लिए, अजान की जरूरत पड़ी, यानी लोगों को जमा करने की क्या सूरत हो, तो किसी ने कहा नाकुस बजाया जाए। यानी एक नाकुस यानी एक एक आला है जिससे आवाज निकाली जाती है। और किसी ने कहा कि वो करना बजाया जाए, किसी ने कहा घंटी बजाया जाए। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको रद्द फरमा दिया कि ये नाकोस नसारा के मुशाबे है और करना यहूद के मुशाबे है। और किसी ने राय दी कि आग जलाई जाए बुलंद ऊंची जगह पर, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये मजूसी का तरीका है। ऐसे हो गई, ऐसे होते होते मजलिस बर्खास्त हुई, कोई बात तय न हुई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने के तफक्कुर और ख्याल का अब्दुल्ला इब्ने जैद, एक सहाबी हैं, उन पर ये बहुत ज्यादा असर था। अब्दुल्ला इब्ने जैद रजी अल्लाह अन्हु ने ख्वाब में देखा कि एक सब्ज पोश, एक हरे कपड़े पहनकर एक आदमी वो नापूस एक बड़ी घंटी लिए हुए हाथ में खड़ा है। तो उन्होंने पूछा कि वो मुझे फरोख्त बेचोगे? तो उसने कहा ख्वाब ही में कि तुम इसको खरीद कर क्या करोगे? तो मैंने कहा इसको बजाकर नमाज के लिए बुलाया करेंगे। तो उसने कहा कि क्या मैं तुमको इससे बेहतर और उम्दा तदबीर बताऊं न बताऊं? मैंने कहा क्यों नहीं, जरूर बतलाएं। तो उस शख्स ने कहा कहो अल्लाह अकबर, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह, अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह, हय्या अलस सलाह, हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह, हय्या अलल फलाह, अल्लाह अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह, पूरी अजान सुनाई। फिर जरा हटकर इकामत की तलकीन की कि जब नमाज के लिए खड़े हो तो इस तरह कहो हय्या अलल फलाह के बाद 2 मरतबा क़द क़ामतिस सलाह का इजाफा करो। फिर जब सुबह हुई तो वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और हाजिर होकर ख्वाब सुनाया। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनते ही इरशाद फरमाया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तहकीक इन हादिही लरुया हक़्क़ुन इंशाअल्लाह, तहकीक ये ख्वाब बिल्कुल सच्चा है। तो हजरत उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा, उन सहाबी से अब्दुल्ला इब्ने ज़ैद को हुक्म दिया कि ये कलिमात बिलाल को सिखाएं, बिलाल रजी अल्लाह। तो वो उन्होंने बिलाल रजी अल्लाह अन्हु को सिखाए। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बिलाल को सिखाओ, बिलाल की आवाज तुमसे ज्यादा बुलंद है। तो हजरत बिलाल रजी अल्लाह अन्हु ने अजान दी। तो अजान के कलिमात सुनकर हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु के जब कान में अजान पहुंची तो उसी वक्त चादर घसीटते हुए निकले और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। अल्लाह के नबी, आप कसम है उस पाक जात की जिसने आपको नबी हक आप आपको हक देकर भेजा। अलबत् तहकीक के मैंने भी ऐसा ही ख्वाब देखा जैसा अब्दुल्ला इब्ने ज़ैद रजी अल्लाह अन्हु को दिखाया। तो फिर ये अजान शुरू हुई। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुअज्जिन रसूल यानी हजरत बिलाल रजी अल्लाह अन्हु मुअज्जिन बने, मुअज्जिन तय हुए। अब हम इसमें आते हैं किताब की तरफ। किबला सबक है, किबला पेज नंबर 54 पर। नमाज में सबको एक ही सिमत की, एक ही तरफ, एक ही रुख, सिमत यानी रुख, एक ही सिमत की तरफ मुंह करके खड़ा होना चाहिए। इसी सिमत को किबला कहते हैं। यहूद बैतुल मुकद्दस की तरफ मुंह करते थे। ये हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की बनाई हुई मस्जिद थी। और अरब वालों का किबला काबा था, जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मस्जिद थी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तक मक्का में रहे काबे के सामने इस तरह खड़े होते थे कि बैतुल मुकद्दस भी सामने पड़ जाता था। मदीना आए तो सूरत बदल गई, यानी उसकी हालत बदल गई, कुछ तरीका बदल गया। मदीने के एक तरफ काबा था तो दूसरी तरफ बैतुल मुकद्दस। इसलिए इन दो में से एक ही को किबला बनाया जा सकता था। पहले तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहूदियों की पैरवी में हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की मस्जिद में बैतुल मुकद्दस ही की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ते रहे। मगर 16 महीने के बाद
خدا کا حکم آیا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی مسجد یعنی کعبے کی طرف منہ کرو، کیونکہ وہی خدا کا سب سے پہلا گھر ہے۔ اس وقت سے کعبہ مسلمانوں کا قبلہ قرار پایا یعنی طے ہوا، قبلہ طے ہوا، کعبہ قبلہ طے ہوا۔ بھائی چارہ، بھائی چارہ، بھائی چارہ یعنی ایک دوسرے کو بھائی بھائی بنا دینا۔ مسلمان یوں بھی ہر گھرانے سے ایک ایک دو دو کر کے مسلمان ہوئے تھے، اور پھر ان کو اپنا گھر بار، مال و دولت سب کچھ چھوڑ کر دیش چھوڑ کر نکلنا پڑا۔ مدینہ آئے تو یہ مسلمان بالکل پریشان اور تباہ حال تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کیا کہ ایک ایک بے گھر کے مسلمان کو ایک ایک انصاری کا بھائی بنا دیا۔ پھر یہ ایسے بھائی بنے جو خون کے رشتے سے بڑھ کر ہوئے۔ ہر ایک نے اپنے بھائی کو اپنے گھر یا اپنی زمین میں جگہ دی، اپنے مال و دولت میں سے حصہ دیا، اپنے کھیت بانٹ دیے، اپنے کاروبار اور بیوپار میں شریک بنایا۔ جو مدینے کے جو انصار تھے، انہوں نے مہاجر کو اپنا بھائی بنایا، اور انہوں نے یوں کہا کہ میرے پاس 2 کھیت ہیں، جو تم کو پسند ہو وہ لے لو، میرے پاس 2 گھر ہیں، جو پسند ہو وہ آپ لے لو۔ تو یوں کہتے تھے، تو انصار کے مہاجر صحابی کہتے تھے، شکریہ ادا کرتے تھے اور برکت کی دعا دیتے تھے۔ تو انصار کا کام تھا کہ مدد کرنا، اور مہاجرین کا کام تھا استغنا۔ آگے سبق یہود کا قول و قرار، یہود کا قول و قرار۔ حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ آنے سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ آنے سے پہلے مدینے کے دونوں قبیلے اوس و خزرج لڑ کر تھک چکے تھے، اور چاہا تھا کہ اپنے میں سے ایک رئیس کو، جس کا نام رئیس یعنی ایک رئیس کو جس کا نام عبداللہ ابن ابی ابن سلول تھا، اپنا بادشاہ بنا لے۔ انہوں نے چاہا تھا۔ مدینے میں ایک دوسرا گروہ یہودیوں کا آباد تھا۔ یہ حجاز کے سوداگر اور مہاجر تھے۔ سوداگر یعنی مالدار تاجر، مہاجر یعنی دولت مند۔ مہاجر یعنی ان دولت مند کو بھی کہتے ہیں جو غریبوں پر حکومت کرتے تھے، یا مہاجر ان غریبوں کو کہتے ہیں جو غریبوں کو سود پر، بیاج پر اپنا پیسہ دیتے تھے، مہاجر۔ وہ یہود حجاز کے سوداگر اور مہاجر تھے، اور یہاں سے لے کر شام کی سرحد تک ان کی تجارتی کوٹھیاں اور گڑیاں تھی، اور اپنے روپیے کوٹھیاں یعنی بڑے بڑے گوڈاؤن جس کو کہتے بڑے بڑے کوٹھیاں، محل وغیرہ تھی، اور اپنے روپیے کے زور سے مدینے کے حاکم بنے بیٹھے تھے۔ کون؟ یہود۔ اپنی مصلحت کے لحاظ سے وہ کبھی اوس کا ساتھ دیتے تھے، یعنی مصلحت یعنی اپنی مطلب کے لحاظ سے، مطلب کے اعتبار سے کبھی اوس کا ساتھ دیتے تھے، اوس قبیلے کا، اور کبھی خزرج کا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ آئے تو شروع میں انہوں نے شاید یہ سمجھ کر کہ یہ ایک ایسا مذہب ہے، یہود یہ سمجھ کر کہ یہ ایک ایسا مذہب لے کر آئے ہیں جو ہمارے مذہب کے قریب ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت نہ کی، اس نے یہود نے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شہر کی بے اطمینانی اور بد امنی کی حالت کو دیکھ کر یہ مناسب سمجھا کہ مسلمانوں اور یہودیوں کے درمیان ایک ایسا سمجھوتا ہو جائے کہ دونوں فریق یعنی دونوں جماعتیں، یہود اور مسلمان، ایک شہر میں آزادی سے رہ سکیں، ہر ایک کا مذہبی حق محفوظ ہو، اور یعنی مذہبی حق یعنی ہر ایک اپنے مذہب پر آزادی سے عمل کر سکے، اور شہر کے سارے رہنے والے خواہ وہ مسلمان ہو یا یہودی، باہر سے حملہ کرنے والوں کے مقابلے میں ایک ہوں، مسلمان اور یہود ایک ہوں۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں سے بات چیت کر کے اس قسم کے ایک معاہدے پر ان کو رضامند کر لیا۔ معاہدہ یعنی وعدہ، ایگریمنٹ پر ان کو رضامند کر لیا، اور انہوں نے اس کا پکا وعدہ کیا، یہودیوں نے۔ اب وہ کیا کیا معاہدے ہیں وہ سب کتابوں میں ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے
जो मुआहदे उनसे किए थे, इससे यहूदियों से, वो किताबों में हैं। यानी उसमें से एक ये भी है कि यहूद हर एतबार से मुसलमानों का साथ देंगे। और एक उसमें मुआहदा ये है, ये एक एग्रीमेंट ये था, बहुत सारे हैं उसमें से। यानी मुसलमान अगर किसी से सुलह करना चाहें तो यहूद को भी इस सुलह में शरीक होना जरूरी होगा। और जब कभी कोई झगड़ा या कोई बाहमी इख्तिलाफ पेश आए, कोई अगर मसला हो जाए, तो अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ रुजू करना होगा। जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फैसला करें उसको सब लोगों को मानना होगा। और जंग के वक्त में यहूद को जान और माल से मुसलमानों का साथ देना होगा। मुसलमानों के खिलाफ मदद की इजाजत न होगी। ऐसे बहुत सारी एग्रीमेंट में ये बहुत सारी हैं, उसमें से एक दो तीन सुना है मैं। बहरहाल, अब वो जो उन इस मुआहदे पर, अब किताब में है, इस किस्म के एक मुआहदे पर उनको रजामंद कर लिया गया। उन्होंने इसका पक्का वादा किया। किसने? यहूद ने इसका पक्का वादा किया कि इसको हम क्या करेंगे, अच्छे तौर पर निभाएंगे। लेकिन कुछ ही दिनों के बाद उनको नजर आया कि इस्लाम, इन यहूदियों को ये नजर आया कि इस्लाम की ताकत शहर में रोज बरोज बढ़ती जा रही है। और उनका पहला और उनका यानी यहूदियों का पहला जोर टूटा जा रहा है। ये देखकर वो दिल में जलने लगे उन यहूद। तो पेज नंबर 56 पर हम पढ़ रहे हैं, नीचे है, नीचे का पैराग्राफ आखिर का। अब्दुल्ला इब्ने उबई को ख्याल था कि अब्दुल्ला इब्ने उबई ये कौन था? ये औस और खजरज का कौन क्या बनने वाला था? सरदार बनने वाला था। तो अब्दुल्ला इब्ने उबई को ख्याल था कि अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना न आते तो मदीने मदीने की बादशाही किसी उसी को मिलती। इसलिए वो, यानी अगरचे वो और उसके साथी मुंह पर मुसलमानों के खिलाफ कुछ नहीं बोल सकते थे, मगर दिल में वो भी मुसलमानों के मुखालिफ और यहूदियों के शरीक थे। इन्हीं को मुनाफिक कहते हैं। मुनाफिक किसको कहते हैं? इन्हीं को कहते हैं। अब्दुल्ला इब्ने उबई इब्ने सलूल जो है, वो जो दिल में मुसलमानों और इस्लाम के खिलाफ दुश्मनी रखते थे, अगरचे वो सामने कुछ नहीं बोलते थे, सामने मुसलमानों ही का साथ देते, लेकिन पीछे से मुसलमानों की मुखालफत करते थे, इन्हीं को मुनाफिक कहते हैं। अब मक्का वालों की शरारतें, पेज नंबर 56 पर। मक्का वालों की शरारतें और उनकी साजिशें। जो मुसलमान मक्का छोड़कर मदीना चले आए थे, मक्का वालों ने उनके घरों और जायदादों जायदादों पर कब्जा कर लिया था। सबसे बड़ी बात ये कि खाने सबसे बड़ी बात ये की कि खाने काबा में आना और हज करना उनके लिए बंद कर दिया। किसने? मक्का वालों ने मुसलमानों के लिए खाने काबा में आना और हज करना बंद कर दिया। कोई जाता तो छुप कर जाता और सर को हथेली पर रख कर जाता। बहुत जान के खतरा, सर हथेली पर रखना है, जान पर खेलना। जो गरीब मुसलमान या छोटे बच्चे या औरतें मदीने नहीं आ सकी थी, उन पर पहरा बिठा दिया जाता कि वो न जाने पाए, यानी उनको पाबंद, यानी उन पर निगरानी की जाती कि वो मक्का छोड़कर न जाएं, मदीने को न जाएं, निगरानी की जाती। इतने ही पर उन्होंने बस नहीं किया। इसने कुफ्फारे मक्का ने, मक्का वालों ने इतने ही पर बस नहीं किया, बल्कि ये देखकर उनके मुजरिम यानी मुसलमान उनकी गिरफ्त से आजाद होकर मदीने में रोज जोर पकड़ रहे हैं, ये देखकर उन्होंने यहूदियों और मदीने के मुनाफिकों से सलाम और पयाम शुरू कर दिया। किसने? मक्का वालों ने। और उनको कहला भेजा कि तुमने हमारे भागे हुए मुजरिमों को अपने घरों में रखा है, बेहतर यह है कि तुम उनको निकाल दो, वरना हम तुम्हारे शहर पर हमला करेंगे। जी। अब है मक्का के तीन दुश्मन, पेज नंबर 56 से 57 पर ही है। मक्का में मुसलमानों का एक ही दुश्मन था, यानी मक्के के काफिर एक ही दुश्मन थे। मदीना आकर उनके तीन दुश्मन हो गए। मक्के के काफिर एक दुश्मन, मदीने के मुनाफिक दूसरे दुश्मन,
اور حجاز کے یہود تیسرے دشمن۔ مکے کے کافر تلوار کے دھنی تھے، یعنی تلوار کے شوقین تھے، تلوار کے وہ اٹھنا بیٹھنا ان کا تلوار ہی اوڑھنا بچھونا تھا، تلوار کے دھنی تھے، تلوار کے شوقین تھے، اس لیے وہ تلوار سے فیصلہ کرنا چاہتے تھے۔ کون؟ مکہ کے کافر۔ مدینے کے منافق اپنی چالوں اور سازشوں سے نقصان پہنچاتے رہتے تھے مسلمانوں کو، اور حجاز کے یہود جو عرب کے سرمایہ والے تھے، یعنی دولت مند، بالکل ارب پتی کرب پتی تھے، اس وقت کے امبانی تھے حجاز کے یہود، عرب کے سرمایہ والے تھے، پورے حجاز میں وہ اپنی دولت اور سرمایہ کے زور سے ادھم مچائے ہوئے تھے، یعنی ظلم مچائے ہوئے تھے، عرب کی ظلم ادھم مچائے ہوئے تھے، یعنی شور مچائے ہوئے تھے۔ عرب کی ساری دولت ان کے قبضے میں تھی، ان کے یہود کی۔ عرب مزدوروں کی کاشت اور کھیتی کی پیداوار کے مالک بنے ہوئے بیٹھے تھے ان یہود۔ ملک کا سارا بیوپار اور کاروبار ان کے ہاتھوں میں تھا، یہود کے ہاتھوں میں تھا، اور وہ اپنے سود در سود اور دوسرے مہاجنی ہتھ گنڈوں سے عرب کے بیتاج بادشاہ اور ملک کی بھلائی کی ہر کوشش کے مخالف تھے۔ دیکھیے اس وقت کا آج کا ابھی ہم اندازہ کر سکتے ہیں، اسلام کو ہتھ گنڈوں یعنی سازش سے، دوسرے مہاجنی سازش سے عرب کے بیتاج بادشاہ اور ملک کی بھلائی کی ہر کوشش کے مخالف تھے۔ اسلام کو ان تینوں طاقتوں کا ایک ساتھ مقابلہ کرنا پڑا، ان میں سے ہر ایک کے ہٹانے کے لیے الگ الگ تدبیر کرنی پڑی اسلام کو، ہر ایک کے مقابلے کے لیے الگ الگ تدبیر، الگ الگ چال چلنی پڑی۔ اب منافقوں سے برتاؤ، سبق ہم پڑھ رہے ہیں منافقوں سے برتاؤ۔ منافق چونکہ زبان سے مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتے تھے، اس لیے ان کی علانیہ یعنی کھلم کھلا مخالفت نہیں کی گئی، اور نہ سزا دے کر ان کو اور زیادہ دشمن بنایا گیا، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ ان کے ساتھ نیکی کا برتاؤ کیا، ان کے قصوروں پر جمع دیتے تھے، اور قصوروں پر پردہ فرماتے تھے، اور پوچھ گچھ نہیں فرماتے تھے، یعنی کوئی پکڑ نہیں فرماتے تھے، پوچھ گچھ پکڑ نہیں فرماتے۔ مقصد یہ تھا کہ مسلمانوں کے نیک برتاؤ اور شریفانہ سلوک سے وہ آخر کار متاثر ہو کر پکے مسلمان ہو جائیں گے، اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسا کرتے تھے۔ ایک آدھ دفعہ کسی صحابی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں یہ عرض بھی کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اجازت ہو تو بعض منافقوں کی گردنیں اڑا دوں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، تم لوگوں کو یہ کہنے کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، کیا تم لوگوں کو یہ کہنے کا موقع دینا چاہتے ہو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آدمیوں کو آپ مروا دیتے ہیں؟ فرمایا جس نے زبان سے لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ پڑھ دیا، اس کا شمار مسلمانوں میں ہے، اس کے اندر کا معاملہ خدا کے سپرد ہے۔ اب منافقوں کا سردار عبداللہ ابن ابی جب مرا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے نیک دل مسلمان بیٹے کی درخواست پر اپنے بدن کا مبارک کرتا اس کو پہنا دیا، یہیں تک نہیں بلکہ بعض مسلمانوں کے کہنے سننے کو بھی نہیں مانا، اور اس کے جنازے کی نماز بھی پڑھائی، یعنی سارے مسلمانوں نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ منافق تھا، یہ ایسا تھا ویسا تھا، پھر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں مانے بلکہ نماز جنازہ بھی پڑھا۔ انہی دنوں میں ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بنو حارث کے محلے سے گدھے پر سواری پر گزر رہے تھے، راستے میں ایک جگہ کچھ مسلمان اور کچھ یہود اور کچھ منافق بیٹھے تھے، جن میں ان کا سردار عبداللہ ابن ابی بھی تھا۔ سواری کے چلنے سے کچھ دھول اڑی تو عبداللہ ابن ابی نے حقارت کی نظر سے یعنی گری ہوئی نظر سے کہا کہ گرد نہ اڑاؤ، دھول نہ اڑاؤ،
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ خیال نہ کیا اور مجمع کو سلام کیا اور ان کو اللہ کے کچھ احکام سنائے۔ اس پر عبداللہ ابن ابی ابن سلول نے کہا، اے صاحب مجھے یہ پسند نہیں، اگر تمہاری بات سچ بھی ہو تو ہماری مجلس میں آ کر ہم کو نہ سنایا کرو، جو تمہارے پاس جائے اسی کو سنایا کرو۔ تو کتنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے برداشت کیا ہوگا۔ صحابہ نے جو صحابہ وہاں تھے، مسلمانوں کو اس برتاؤ سے بڑا غصہ آیا، بہت غصہ آیا، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو سمجھا بجھا کر ٹھنڈا کر دیا اور آگے بڑھی۔ یہ اچھے اخلاق تھے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ لیکن پھر بھی چونکہ وہ گھر کے بھیدی تھے، اس لیے مسلمانوں کو ان سے چوکنا رہنے کی تاکید کی گئی، ان سے راز کی بات چھپائی جاتی اور مسلمانوں کو ان پر بھروسہ رکھنے سے باز رکھا جاتا اور ان کی دوستی سے روکا گیا۔ یہ گروہ منافقوں کا، یہ جو گروہ ہے، یہ جماعت، گروہ نہیں جماعت، اسلام کے غلبے کے بعد آپ فنا ہو گئی، یعنی خود بخود کیا ہو گئی، ختم ہو گئی۔ اب مکے کی روک تھام یہ انشاءاللہ ہم کل پڑھیں گے۔ جزاکم اللہ خیر۔ الفاظ مانی انشاءاللہ گروپ میں بھیج دیے جائیں گے۔ جی جی بالکل بتایا گیا تھا درود شریف کے بارے میں، اگر کسی نے درود شریف پڑھے ہیں تو ڈال دیں۔ جی درود شریف کے بارے میں جی، جی 1000، 1000، 6100، 1000، 1000، جی 3000، 2000، ماشاء اللہ، 500، ماشاء اللہ، 6700، 1400، 2000، 6500، 2700، ماشاء اللہ، جی 2700۔ اور کسی نے کچھ؟ جی 11205، ماشاء اللہ، جی اور کوئی؟ 3000، جی 3000، 3000، 3855، ماشاء اللہ، 3855، جی اور کوئی ہے؟ لیکن بہت شاید ہو سکتا ہے کچھ لوگوں نے پڑھا ہو بھیج نہیں پا رہے ہو، بس اتنی کوشش کریں کہ پھر بات ہے، ترغیب کے لیے پوچھا جا رہا ہے، دکھاوے کے لیے نہیں، تاکہ ایک دوسرے کو ترغیب ہو جائے کہ کون کتنی مرتبہ پڑھیں گے، تو دوسروں کو بھی ترغیب ہو جائے، اس لیے پوچھ رہے ہیں۔ یہ کوئی آپ کا دکھاوا نہیں ہو رہا ہے، بلکہ دوسروں کے لیے ترغیب ہو رہی ہے۔ جب اللہ تم کو اتنی توفیق دے رہا ہے تو سوچ سکتے ہیں کہ اللہ ہم کو بھی توفیق دے، ہم بھی پڑھنے والے بنے زیادہ تر، اسی لیے ایک دوسرے کے شوق کو بڑھانے کے لیے جی۔ خاص کوشش یہ کریں جیسے بتایا گیا تھا، تو درود شریف کی کثرت روز کریں، جمعہ کے دن تو پڑھے ہی پڑھے، لیکن روز بھی معمول بنائے درود شریف پڑھنے کا، اور روز سبق کے بعد کچھ ڈالا کرے گروپ میں۔ اتنے اللہ سب کے درود شریف کو قبول فرمائے، اور یہ سب کا تحفہ پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچائیں، اور خصوصاً پڑھنے والوں کو اس کی خوب برکتیں، انوارات اللہ مالا مال فرمائے، اور عموماً ہم سب کو بھی اللہ تعالیٰ اور پوری امت مسلمہ کو اس کے برکات سے مالا مال فرمائے۔ جی دعا پڑھ لیں گا۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ جزا اللہ عنا محمد و اہلہ صلی اللہ علیہ